अस्सलाम वालेकुम जी। दो तीन इशू थे जिन पर मैं बात करना चाहता था आज, लेकिन शहबाज शरीफ को इतनी नासपज पड़ी हुई है कि मुझे फिर आज इस पर बात करनी पड़ गई। इमरान खान के लिए चंद दिनों में एक टेस्ट केस आने वाला है। अगर वो टेस्ट केस में पास हो जाता है, अगर ये काम कर जाता है, तो इमरान खान को सातते भी हैरान है। उसके बाद जनाब ज़फ़र नकवी साहब की छोटी सी बात करता चलूँ, उसके बाद मैं टॉपिक पर आता हूँ। ज़फ़र नकवी साहब के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई कि तुम एक बायस्ड सहाफ़ी हो, तुम नून लीग की सपोर्ट करते हो। मैं तो खुल कर बोल कर कहता हूँ कि मैं पीटीआई का सपोर्टर हूँ, लेकिन तुम साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, बात करते हो हर वक्त इमरान खान के ऊपर तनकीद की। और तुमने 2 दिन पहले एक वीडियो बनाई ज़फ़र साहब कि मैं बायस्ड नहीं हूँ, मैंने ज़िंदगी में कभी नून लीग को वोट नहीं दिया, अलबत्ता एक बार मैंने पीटीआई को ज़रूर वोट दिया था 2013 के इलेक्शन में, वो क्या कहते हैं, जावेद हाशमी साहब को। तो खैर ये तो आपकी बायस्ड मैं बाद में कहीं किसी वक्त साबित करूँगा। पाकिस्तानियों, शहबाज शरीफ साहब ने दोबारा इलेक्शन की डंडोरा पीटना शुरू कर दिया है कि दोबारा इलेक्शन होने चाहिए। मिड टर्म इलेक्शन की बात कर दी है शहबाज शरीफ साहब ने। ये क्यों की है? और साथ ही कमर जमान कायरा साहब ने इसकी हमायत कर दी है कि जो अपोजिशन लीडर कह रहा है ये बिल्कुल सही है, अब मिड टर्म इलेक्शन हो जाने चाहिए। ये दोनों पार्टियां क्यों कह रही हैं कि इलेक्शन होने चाहिए? शहबाज शरीफ साहब को की तो आपको समझ आती है कि क्यों इनको अपना वो चक्कर चढ़े हुए हैं और नस भज पड़ी हुई है। आज 2 दिन बाद पहले इन्होंने एक आए तो थे लंदन से कोरोना से लड़ने के लिए, लेकिन कोरोना के डर से एक बंद कमरे में इंटरव्यू दिया और क्या कहा, पटारी खोली तो क्या निकला कि इलेक्शन दोबारा होने चाहिए। क्यों भाई? जब तुम्हारी हुकूमत 2 वजीर आज़म बदल कर 5 साल पूरे कर सकती है, पीपल्स पार्टी की 3 वजीर आज़म बदल कर 5 साल पूरे कर सकती है, तो अब क्यों भाई इलेक्शन क्यों? इसकी वजह मैं आपको पाकिस्तानी बताता हूँ। इसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ साहब को आजकल जिस केस का सामना है नैब में, ये कभी नहीं चाहते थे कि इस केस में हमारा सामना करना पड़े हमको, क्योंकि इस केस में पूरे सबूत जो हैं वो नैब के पास मौजूद हैं। जब शहबाज शरीफ की नैब में हाज़िरी थी, पेशी थी, तो उन्होंने वो सबूत इनके सामने रखे। ये कहते थे ना, मैंने कभी एक धेले की करप्शन नहीं की। तो जनाब एक आदमी ने 31 मिलियन, एक आदमी ने 51 मिलियन इनके अकाउंट में, मैं नाम नहीं बताता क्योंकि मैं एक छोटा सा बंदा हूँ, और जिनके नाम है अगर मैंने नाम ले लिए तो ऐसा ना हो कहीं मुझे आके जफी डाल लें, तो इसलिए मैं उनके नाम नहीं लेता। बड़े बड़े ग्रुप हैं जो ठेकेदार थे, इनसे ठेके लेते थे, वो इनको किक बैक देते थे और एक जाली अकाउंट में डालते थे, और उस जाली अकाउंट से शहबाज शरीफ के अकाउंट में फिर ट्रांसफ़र होते थे पैसे। मैं एक नाम निसार करामत ले लेता हूँ क्योंकि वो मेरी तरह कई गरीब बंदा है, वो मेरे, लेकिन उसके पीछे तो ये माफिया है ना। निसार करामत एक शहबाज शरीफ साहब की फैक्ट्री है जहाँ पर ये परिंदों का, चूज़ों, मुर्गियों का ना वो खाने पीने की खुराक बनती है। वहाँ पर एक बंदा है निसार करामत, उस बंदे के नाम पर कंपनी बनाई गई और उस कंपनी में 2 नंबर पैसा जमा होता था कंपनी के अकाउंट में, और उस अकाउंट से फिर शहबाज शरीफ के अकाउंट में ट्रांसफ़र होता था। ये सारे सबूत जब नैब ने शहबाज शरीफ के सामने रखे तो जनाब फिर इनके पास जवाब कोई नहीं था। जब जवाब कोई नहीं था तो फिर इनको और कोई बात सूझी नहीं, नज़र नहीं आई, क्योंकि कल एक बयान दिया उसने शाहद हकान अब्बासी साहब ने। अब्बासी साहब फरमाते हैं कि नैब और पाकिस्तान अब एक साथ नहीं चल सकते, नैब को ख़त्म कर देना चाहिए। नैब को क्यों ख़त्म कर देना चाहिए? क्योंकि नैब अब
اس جگہ پر پہنچ چکا ہے کہ جہاں پر ان کے گردن کے اوپر پاؤں آ چکا ہے اس کا، کیونکہ اب اس کیس میں بھاگنے کی جگہ نہیں ہے، بھاگنے کا کوئی طریقہ بچا نہیں ہے، کیونکہ جو سوال نیب پوچھ رہی ہے وہ اس کے جواب ان کے پاس ہے نہیں۔ شہباز شریف صاحب نے یہ نئے الیکشن کا شوشہ کیوں چھوڑا، اور شہباز شریف فرماتے ہیں کہ عمران خان ضد پر اڑے ہوئے ہیں۔ یہ 2 دن پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی پاکستانیوں، ہارون رشید کی، انہوں نے بھی ایک جگہ پر فرمایا تھا کہ عمران خان ایڈونچر پر تلا ہوا ہے، شہباز شریف کی ناک رگڑنا چاہتا ہے۔ یہی بات آج پھر سے شہباز شریف صاحب نے بھی کہی کہ عمران خان ایک ضد پر اڑا ہوا ہے۔ عمران خان کو توڑنے کی بہت کوششیں کی گئی، عمران خان کو بہت جگہ سے پیغام، مقتدر حلقوں سے سفارشیں، جو کچھ ہو سکتا تھا نا، سب آخری حد تک شہباز شریف صاحب کر چکے ہیں۔ عمران خان صاحب ابھی ضد نہیں چھوڑ رہے۔ عمران صاحب کہتے ہیں کہ میں احتساب کا نعرہ لگا کر آیا تھا، بھائی تو جھوٹ بول کر اور میرے دل میں پتہ نہیں کیسے خدا خوفی آ گئی اور میں نے چھوڑ دیا اور چلا گیا عدالتوں سے جھوٹ بول کر اور لوگوں کی جھوٹی وہ کیا کہتے ہیں شہادتیں دے کر، تو اب اس کو میں نہیں چھوڑوں گا۔ اب شہباز شریف صاحب نے جب چاروں طرف دوڑ لگا کے دیکھ لیا ہے کہ میرا بس کہیں نہیں چل رہا، عمران خان کسی صورت نہیں مان رہا، تو اس نے جناب یہ نئے الیکشن کا شوشہ چھوڑا ہے، کیونکہ نئے الیکشن میں کس کا فائدہ ہے؟ پاکستانیوں، نئے الیکشن جب شروع ہوں گے نا تو یہ تمام انویسٹیگیشن جو ہے رک جائیں گی، تمام گرفتاریاں رک جائیں گی، اور میرے ذہن، ناقص ذہن کے مطابق نا شہباز شریف صاحب اندر جانے ہی والے ہیں۔ ان کو اب گرفتاری سے اتنا سٹرونگ کیس ہے، یہ نیب میں جو یہ اب کیس چل رہا ہے، اتنا پاکستانیوں یہ سٹرونگ کیس ہے کہ اگر کسی خفیہ ہاتھ نے شہباز شریف کو نہ بچایا، اگر نیب کی گردن نہ دبوچی گئی، اگر نیب کو کام کرنے سے نہ روکا گیا، تو شہباز شریف ڈیفینیٹلی آنے والے چند دنوں میں اندر ہوں گے، اور ان کی نااہلی پکی ہے۔ آپ لکھ کر لے لیں مجھ سے، اگر کسی نے بچا لیا تو وہ الگ بات ہے، اگر کسی طریقے سے یہ بھاگنے میں کامیاب ہو گئے تو وہ الگ بات ہے، لیکن کیس اتنا سٹرونگ ہے کہ ان کا بچنا ناممکن ہے۔ اس لیے جناب یہ چاہتے ہیں کہ نئے الیکشن ہو جائیں اور ہم سب گڈی گڈی کھیلنا شروع کر دیں، لیکن عمران خان ڈٹ گیا ہے۔ اور میں نے ایک بات شروع میں کی تھی، عمران خان کا ٹیسٹ کیس ہے۔ ٹیسٹ کیس کیا ہے عمران خان کا؟ جناب والی آنے والے چند دنوں میں بجٹ آنے والا ہے۔ اگر عمران خان کی حکومت بجٹ پاس کروا گئی، یہ ایک ٹیسٹ کیس ہوگا۔ اگر عمران خان حکومت، پی ٹی آئی حکومت نے بجٹ پاس کروا لیا تو جناب آنے والے 5 سال ان کو کوئی ہلا نہیں سکتا، اور یہ آنے والے 5 سال پورے کریں گے، اپنے جو 2-3 سال باقی ہیں وہ پورے کریں گے۔ یہ ٹیسٹ کیس ہے جی۔ اگر میری بات سے متفق ہیں تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کیونکہ آپ کے لائک اور کمنٹس کا میں منتظر رہتا ہوں، کیونکہ اگر آپ کمنٹس میں کچھ اچھی یا بری بات بھی بتائیں گے، بولیں گے، تو میری حوصلہ افزائی ہوگی۔ اگر بری بولیں گے تو میں اس کو کریکٹ کروں گا، اگر اچھی میرے اوپر تنقید کریں گے پھر بھی میں اس کو اچھا ہی سمجھوں گا، اور اگر میرے لیے کوئی گائیڈ لائن دیں گے کہ بھائی آپ ایسے نہیں ایسے کیا کریں، تو انشاءاللہ میں ویلکم کروں گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کل کسی دوسرے ٹاپک پر۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔